नदीम रजा का सलाम। बात है अफगानिस्तान से अमरीकी फौजों के इनखला की, क्योंकि यकम मई को अफगानिस्तान की सरजमीन से अमरीकी फौज को चले जाना था। और लेकिन जो बाइडेन इंतजामिया ने जो जब से आए थे उसमें से कहा था कि यकम मई को जो दोहा एग्रीमेंट के तहत 2020 में जो हुआ था उसके तहत निकलना बज़ाहिर मुश्किल दिखाई देता है। और अब उन्होंने इस तरह इशारा दे भी दिया है कि अमेरिका से जो फौज अफगानिस्तान से जो अमेरिका की फौजें हैं वो बर वक्त यानी कि जो यकम मई थी उसको नहीं निकल सकती। और अब ये 9/11 की जो 20वीं बरसी है उस दिन से फिर इनका इनखला होगा। तो अब जो अफगानिस्तान में जो कशीदगी के बादल छाए हुए थे, जैसे कि तालिबान ने कहा था कि जो भी माहे की बीच करेगा जिम्मेदारी उसके ऊपर आयद होगी, क्योंकि तालिबान ने भी हमले शुरू कर दिए थे। वहाँ के इंसानी हकूक़ के कारकुनों के ऊपर हमले किए गए थे। फिर एक आधी फौज का हमला हुआ था जिसे जवाब बनाया जा रहा था अमेरिका की जानिब से। लेकिन बहरहाल अभी जानिब इशारा दे दिया गया है कि अफगानिस्तान से जो बाकी मानदार 2,500 अमेरिकी फौज है उनको 9/11 की दूसरी 20वीं बरसी के मौके पर निकाल दिया जाएगा। यानी कि अब से 20 साल पहले जब 9/11 2001 में अमेरिका में जो जहाज़ों के जरिए अटैक किए गए थे उसमें बड़ी तादाद में लोग मारे गए थे, उसको जवाब बना के कि अफगानिस्तान की सरजमीन उसकी साजिश में इन्वॉल्व थी, इसलिए अफगानिस्तान को ताराज किया गया। और बुश सीनियर ने अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया और उसके बाद 1 लाख अमरीकी फौज अफगानिस्तान की सरजमीन पर वारिद हुई। उसके साथ साथ इत्यादी फौज और नेटो जो थी फौज थी वो भी वहां पर पहुंच गई। तो इस दौरान 20 साल में कोई तकरीबन 2,500 के करीब अमरीकी फौजी इसमें मारे गए। इस जंग में 20 साल तो जंग लड़ी गई है इसमें, और हजारों की तादाद में जख्मी भी हुए अमरीकी फौजी। इसके साथ साथ जो इत्यादी फौज थी उनके भी लोग बड़ी तादाद में मारे गए हैं। जो अब अफगानिस्तान में फौज रह गई है अमेरिका की, वो 1 लाख से घट कर कोई 2,500 के करीब रह गई है। इसी तरह से जर्मनी की भी वहाँ पे अभी 1,300 के करीब फौजी वहाँ पे रह गए हैं। तो अब वो जिस तरह से तालिबान ने कहा था कि फौज को निकाला जाए, भी अमन अमन की तरफ आगे बढ़ा जाए, इसी सिलसिले में यहाँ पे इस्तांबुल में, तुर्की के शहर इस्तांबुल में कॉन्फ्रेंस यूएन की रिक्वेस्ट के ऊपर वो होने जा रही थी 16 अप्रैल को, जिसका पाकिस्तान, रशिया और तालिबान ने बाइकाट किया था, क्योंकि वहाँ पे अमेरिका की ख्वाहिश पर भारत को भी इस कॉन्फ्रेंस में यानी कि बुलाया जा रहा था, क्योंकि अफगानिस्तान में भारत का दूर दूर तक कोई किरदार नहीं रहा। जो किरदार रहा है वो उसमें प्राइम जो किरदार है वो पाकिस्तान का रहा है, जिसको दुनिया भर ने तस्लीम भी किया। यूरोप ने और अमेरिका ने भी, जो डोनाल्ड ट्रंप ने भी कह चुके थे और बाइडेन ने भी कहा कि पाकिस्तान का किरदार कुलीदी इसमें रहा है। लेकिन अमेरिका ने अपने वहां से इनखला से कबल भारत को वहां पे हिस्सा देने की साजिश की, जिसके तहत जो मैं बारहा पिछले भी अपनी ब्लॉग में बता चुका हूँ कि अमेरिकी बड़े तूफान ने नई दिल्ली फिर काबुल का दौरा किया। और यही वजह थी कि दिसंबर 16 अप्रैल को जारी कॉन्फ्रेंस, उसमें भारत को भी मदऊ किया गया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने सख्त रद्द-ए-अमल का मुजाहरा किया। और रूस ने भी इसी सिलसिले में कहा नहीं, और तालिबान ने भी कहा कि ऐसा किसी सूरत मुमकिन नहीं। तो वो भी कॉन्फ्रेंस 16 से अब 24 अप्रैल को होने जा रही है। लेकिन देखना ये कि उसके अंदर भारत का वफ्द शामिल होता है या नहीं होता। तो इसी बुनियाद पर पाकिस्तान उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। तो ये तो थी सारी सूरत हाल। लेकिन अब बात यह है कि जो बाइडेन अगर वहां से निकलने का सोच रहे हैं कि सितंबर 2021 में अफगानिस्तान से, तो ऐसी सूरत हाल में जो वहाँ का अपने जो तजज़ियाकार हैं, जो माहिरीन हैं, उनका यही कहना है, और मैं भी यही समझता हूँ कि अमेरिका की ये शिकस्त ही होगी एक तरह की, कि तालिबान की जो हुकूमत वहाँ पे कायम हुई थी 96 में कायम हुई थी, और 2001 में ये जो अमेरिका में अटैक हुए थे उसकी पादाश में उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया। और जिन तालिबान को गवर्नमेंट से हटाने के लिए जिनके खिलाफ कार्रवाई की गई थी, उनको तोरा बोरा के पहाड़ हो या कंदहार हो या काबुल हो, बामियान हो, सब खत्म कर दिया, ताराज करके पहाड़ तक रेजा रेजा करिए। क्योंकि उसी सरजमीन के ऊपर अमेरिका ने, जिसको बमों की माँ कहा जाता है, B-22 उसको भी इस्तेमाल किया गया, जिसके असरात माहौलियात पर भी मुरतब हुए। तो आज उसी अफगानिस्तान के तालिबान के साथ अब एग्रीमेंट करके बाहर निकला जा रहा है।
اور اب اسی افغانستان میں رشیا کا عمل دخل بھی بڑھتا جا رہا ہے، اس طرح چین کا بھی۔ رشیا وہی ہے، تھوڑا سا آپ کو بھی یاد دلاؤں، جو امریکہ کے لیے تلخ حقیقت ہے، جو 79 دسمبر 79 میں جو رشین فوجیں افغانستان میں داخل ہوئی تھی، تو اس میں یعنی کہ سر جنگ کا ماحول تھا اور رشیا کا کردار بڑھ رہا تھا خطے کے اندر، جنوبی ایشیا کے اندر، یہاں پھر سینٹرل ایشیا کی طرف۔ تو اس کو کم کرنے کے لیے امریکہ نے پاکستان کا سہارا لیا، پاکستان نے بھرپور اس کی مدد کی اور 10 سال تک وہاں پہ جنگ لڑی، اور انہی طالبان کو جو مدارس سے بنائے گئے اس میں فنڈنگ کی گئی، ضیاء کا دور تھا پاکستان میں جوہرات کا، تو اس کے بعد طالبان کی پیداوار ہوئی، طالبان بنے اور پھر انہوں نے جہاد کیا، اس وقت جہاد کا نام دیا گیا تھا رشیا کے خلاف جو جہاد لڑ رہے تھے سارے مدارس کے طلباء اور ان کے جہاد۔ تو پھر 89 میں جب ان کو وہاں سے نکال دیا گیا، اس کے بعد پھر امریکہ نے پاکستان کو بھی اپنا تنہا چھوڑ دیا اور افغانستان کو بھی چھوڑ دیا۔ اس کے بعد پھر جب طالبان آئے تو طالبان کی یہی جو طالبان جو مجاہدین تھے کل کے، اور ان کو سر پہ اٹھایا گیا تھا، تسلیم کیا گیا تھا، ان کو گورنمنٹ میں بھی 12 کو لے کر آ گئے تھے، لیکن 9/11 اٹیک کے بعد یہی مجاہد جو دہشت گرد قرار دے دیا گیا۔ وہی اسامہ بن لادن جو CIA کی پیداوار تھا، جس میں سارے ٹریننگ کیمپ بنائے گئے، سارے رشیا کے خلاف استعمال کرنا تھا، تو وہ بھی اس وقت تک مجاہد تھا، لیکن اس کو پھر اسے بھی چن ڈھونڈ کے مار دیا، پاکستان ایبٹ آباد میں مارا، اس کو مارا یا کیا مت ہے جس کے بارے میں آج تک کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ تو یہ افغانستان سے نکلنا، تو یہی ایک امریکہ کا وہ ہے جس نے اثر و رسوخ کو اپنے قائم رکھنے کے لیے، بڑھانے کے لیے افغانستان میں امریکہ بیٹھا رہا تھا۔ آج جب وہاں سے نکل رہا ہے، اس وقت نکل رہا ہے کہ جب چین اور رشیا کا عمل دخل اس خطے میں بہت زیادہ ہو گیا، وہ بالخصوص جو چین کا انیشیٹ جو ہے ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ ہے، اس کے اوپر، اسی طرح سے ایران، پاکستان، ترکی، رشیا، سینٹرل ایشیا، یہ تمام یہ ممالک اس کے اندر شامل ہو رہے ہیں، ایون یہ کہ یورپ بھی اس سے منسلک ہونے جا رہا ہے۔ تو ایسے موقع پر جو امریکی فوج اگر افغانستان سے یہ نکل جاتی ہیں، جس طرح کی یقین دہانی کرائی جا رہی ہے کہ 9/11 کی 20ویں برسی پہ نکل جائے گی، تو آیا سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ اپنا اثر و رسوخ یہاں پہ برقرار رکھ پائے گا؟ کہ جیسا کہ وہ اس خطے کے اندر اپنے نمائندہ، اب تو ایک ہی نمائندہ تقریباً رہ گیا ہے، وہ بھارت ہے، جس کو فروغ دے رہا، کووڈ کے جو کووڈ کے جو ایک بہت بڑا ایک اتحاد بنایا گیا، جاپان، آسٹریلیا، بھارت اور امریکہ کا مشتمل ہے، اس میں بھارت کو حصہ دیا گیا، اسی لیے روس بھی بھارت سے خفا ہے، اور افغانستان میں کردار دینے پر تمام ہی ممالک سے ناراض ہیں، نالاں ہیں کہ جو کردار پاکستان نے، ترکی نے، ایران نے، انہوں نے ادا کیا ہے طالبان کو راضی کرنے کے لیے، کیونکہ ایک وقت طالبان جھنجھلاہٹ کا شکار ہو گئے تھے جب ٹرمپ نے، جب کہ 9 اتوار کے بعد جب معاہدے کا وقت آیا تو ٹرمپ نے ہاتھ کھینچ لیا، اس کے بعد افغانستان میں پھر دوبارہ سے خون کا بازار یہ گرم ہوا ہے۔ تو آیا اب دیکھنا یہ ہے کہ اس خطے میں امریکہ اپنا اثر و رسوخ کیسے قائم کر پائے گا، کیونکہ پہلے بھی وہ جس طرح سے افغانستان سے وہ جب رشین فوجیں نکلی تو پاکستان کو تنہا چھوڑ دیا گیا، پاکستان جس دہشت گردی کا شکار ہوا، اسلحہ منشیات کا کلچر پاکستان میں عام ہوا، آج تک پاکستان اس کے جو اثرات ہیں اس سے نہیں نکل پا رہا، وہی انتہا پسندی آج تک پاکستان کے اندر ہے، وہی اسلحہ آج تک پاکستان کے اندر ہے جو امریکہ کی طرف سے تحفہ ملا تھا۔ گو کہ جو اس وقت کے لوگ تھے انہوں نے بھرپور اس سے استفادہ کیا، ڈالر کی برسات ہوا کرتی تھی، لیکن وہ ڈالر جو تھے اسے اپنے گھر کو تباہ و برباد کرایا گیا، بڑے پیمانے پر پاکستان میں تباہی آج بھی اس کے اثرات ہیں، آج بھی اسی طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، اب بلوچستان میں دیکھیں آپ، اور یہ افغانستان کے سرحد کے ساتھ ساتھ آئی نو سیکورٹی فورسز پر جو اٹیک کیے جا رہے ہیں۔ تو اب بہرحال میں کنکلوڈ کرتا ہوں، دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ اگر اس خطے سے نکل جاتا ہے تو چین کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ اور روس کا ایک بار دوبارہ سے روس سپر پاور کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے، اسی طرح سے چائنا بڑھ رہا ہے، ان کے ساتھ جو ٹرکی جو ہے وہ بھی آ رہا ہے، اور ابھی ماضی قریب میں جس طرح سے چین کے وزیر خارجہ نے جو 6 ملکوں کا دورہ کیا، اور ابھی روس کے وزیر خارجہ نے 3 ملکوں کا دورہ کیا ہے، اس سے یہی لگ رہا ہے کہ جو سب بندیاں ہو رہی ہیں اس میں امریکہ اپنا اثر و رسوخ تیزی کے ساتھ گنواتا جا رہا ہے، بالکل اس طرح سے جیسے ریت
मुट्ठी से निकल के गिर रही होती है। इसी तरह से अमेरिका का असर रसूख है, और जो जिस तरह से जब फौज निकल जाएगी तो अमेरिका के जो मफादात हैं, अभी यहाँ से निकल जाएंगे अफगानिस्तान से, लेकिन कतर में उसके मौजूद है, मशरिक़ वसत में मौजूद है, ये वही मशरिक़ वसत का मुल्क है जहाँ पे चीन के वज़ीर ख़ारजा ने भी दौरा किया है। शायद यही वजह है कि अमेरिका ने जो यूएई के साथ जो डील हुई थी अरबों डॉलर की, जो असलहे की और ड्रोन्स की और जदीद तरीन लड़ाका तैयारों की, वो भी रिवाइव कर दिए उसको यूएई को देने के लिए, क्योंकि उसके पर पाबंदी आयद कर दी गई थी, क्योंकि यहाँ का असला ये कहा जा रहा था कि सऊदी अरब और यूएई सारा वो यमन में इस्तेमाल करें, लेकिन सारी अब जो पाबंदियाँ थी वो भी ख़त्म कर दी गई। वो सिर्फ इसीलिए कि अफगानिस्तान से निकलता है तो कोई तो हो जो उसका असर रसूख कायम करने में मददगार और माऊन साबित हो और उसके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। अब ये लेकिन आने वाला वक्त बताएगा कि अभी जो 9/11 की बरसी पे जो कमिटमेंट की गई है कि अमेरिकी फौज बाकी मानदा अफगानिस्तान में है, उससे निकाला भी जाता है या वक्ती तौर पे इनको ठंडा करने के लिए, या जो इस्तांबुल में जो 24 अप्रैल को कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उस पर मुस्बत असरअंदाज होने के लिए, मुस्बत तब्दीली के लिए इस तरह का जो बाइडेन इंतजामिया की जानिब से ये मौका सामने आया है। तो अब इसका गो के अभी तक उस तरह से खैर मकदम सामने नहीं आया, क्योंकि वो मुआहदे की खिलाफवर्जी बहरहाल वो अमेरिका की जानिब से हो चुकी है। अब यही रहता है कि 24 अप्रैल को आया तालिबान, पाकिस्तान और रशिया उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत कर रहे हैं या नहीं, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है जो आगे चंद दिनों में हर चीजें जाहिर हो जाएंगी। बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़।